अब पाकिस्तान से अमेरिका ने अपने स्टाफ को ऑर्डर दिया है कि वो पाकिस्तान फौरी तौर पर छोड़ दें, तो पाकिस्तान में क्यों कहा? अली मोहम्मद अली साहब, अभी भट्टी साहब सिर्फ अकेले नहीं है, बहुत से लोग ये बात कहते हैं कि जी ये नेक्स्ट जो है ना वो पाकिस्तान है। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान को हम इस तरह सोच सकते हैं कि ये हो सकता है पाकिस्तान के साथ? तैयारी पूरी हो चुकी है और मैं समझता हूं कि अटैक ईरान पे होगी, और मैं समझता हूं कि जल्दी होगी, देर नहीं होगी अब इसमें। उसके लिए अमेरिका ने सारी चीजें तैयार कर ली हैं, इजराइल ने सारी चीजें तैयार कर ली हैं। ताकि हेनरी किसिंजर ने एक दफा कहा था कि इट इज डेंजरस टू बी अमेरिकाज एनिमी बट इट इज लिथल टू बी हिज फ्रेंड, इट्स फ्रेंड। ये मेरे ख्याल से बिल्कुल ठीक है। आज तक अमेरिका की श्रेष्ठ में किसी के साथ वफा करना नहीं है। There is further escalation that is expected. मार्को रूबियो ने वाज़ेह तौर पर मुतनब्बे किया है the hardest hits on Iran are yet to come. और वाज़ेह रहे कि सदर ट्रंप भी ये कह चुके हैं कि the attacks on Iran will persist until all US objectives are met. मार्को रूबियो का ये बयान दो वजह से अहम तरीन है। पहली वजह ये है कि कल ही सदर ट्रंप ने ईरान में जमीनी फौज भेजने का अंदिया दिया था, और अब इनको समझ लेना चाहिए, इन तमाम जो अरब कंट्रीज के जो हुक्मरान हैं उनको समझ लेना चाहिए कि ये जो अमेरिका ने और इजराइल ने ईरान पर हमला किया है ये एक क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस का आगाज है। तो दोस्तों, एक तरफ तो ईरान के ऊपर इजराइल और अमेरिका के हमले के बाद जो युद्ध का माहौल बना हुआ है उसमें पाकिस्तानी मीडिया को ये खौफ खा रहा है, और बाकायदा जिस पर ये डिस्कस भी कर रहे हैं कि कहीं ईरान के बाद अगला नंबर पाकिस्तान का तो नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ जो पाकिस्तानी मीडिया, और जो कि एक्सपेक्टेड था कि ईरान के ऊपर इजराइल और अमेरिका के हमले के बाद खुलकर पाकिस्तानी मीडिया ईरान के सपोर्ट में न सिर्फ बातें बल्कि प्रोपेगेंडा किए जा रही है। और पाकिस्तानी मीडिया की बात को सुने तो ऐसा लगता है मानो इजराइल और अमेरिका तो हार गया है और ईरान जीत गया है। यानी पाकिस्तानियों का ये हालत देखें कि जिस ईरान के एक तो सारे के सारे लीडर मारे गए हैं, और जिस ईरान के शहर के शहर तबाह बर्बाद और हज़ारों लोग मारे जा चुके हैं, और उसके बनिस्बत कुछ अमेरिकन सिपाही और कुछ प्लेन्स मारे गए हैं। जो कि साफ सी बात है, अगर लड़ाई होती है तो युद्ध में चाहे सामने वाला कितना भी मजबूत पार्टी क्यों ना हो उसका भी नुकसान होता है। ठीक वैसे ही जैसे एक कोई बहुत बड़ा पहलवान और एक छोटा सा इंसान हो पतला सा, उन दोनों के फाइट में जो बड़ा लंबा चौड़ा पहलवान भले ही पतले दुबले को मार मार के अधमरा कर दे, लेकिन उस लड़ाई में पतला दुबला इंसान भी एका आध पंच तो सामने वाले को लगा ही देता है। और यही हाल इस समय ईरान वर्सेस इजराइल और अमेरिका है। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि पाकिस्तानी मीडिया का प्रोपेगेंडा एक अलग ही लेवल पे होता है। तो आइए देखते हैं आज की इस वीडियो को। अली मोहम्मद अली साहब, अभी भट्टी साहब सिर्फ अकेले नहीं है, बहुत से लोग ये बात कहते हैं कि जी ये नेक्स्ट जो है ना वो पाकिस्तान है। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान को हम इस तरह सोच सकते हैं कि ये हो सकता है पाकिस्तान के साथ? बड़ा अच्छा सवाल है कमरान साहब। मुख्तसरन जवाब ये है, जी मुख्तसरन जवाब दे देता हूँ। देखिए, इसराइल का जो दिफाई बजट है वो तकरीबन $46 बिलियन है। ठीक। इंडिया का जो डिफेंस बजट है वो तकरीबन $85 बिलियन है। इसराइल की जो फ़ौज है टोटल वो 1,85,000 नफूस पर मुश्तमिल है। इंडिया की जो फ़ौज है तमाम तीनों फोर्सेस को मिला के 1.4 मिलियन की फ़ौज है। ठीक है, तो इंडिया की जो फोर्स है ना वो इसराइल से कोई 8 गुना बड़ी है। इंडिया की जो इकॉनमी है उसका कोई कंपैरिजन नहीं बनता इसराइल के साथ। इसराइल की लाहौर जितनी आबादी है। तो ये एक अनफॉर्चुनेट हकीकत है कि जो अरब ममालिक हैं उन्होंने अपने अवाम की लाइफ स्टाइल की क्वालिटी को बड़ा इंप्रूव किया, लेकिन ये एक अफसोसनाक हकीकत है कि दिफाई एतबार से वो कोई बहुत ज़्यादा खुद मुख्तार और मजबूत नहीं है। जबकि ईरान का दिफाई बजट भी कोई $10-12 अरब का है। कहने का मतलब ये है कि अगर हम दुनिया की चौथी बड़ी ताकत को पिछले साल 3-4 घंटे के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के पास रहम की अपील के भागने के लिए मजबूर कर सकते हैं, तो इसराइल को इससे भी सबक सीखना चाहिए। पाकिस्तान दुनिया की बेहतरीन फौज, बेहतरीन न्यूक्लियर पावर, बेहतरीन मिसाइल फोर्स, बेहतरीन लीडरशिप और बेहतरीन लैंड एयर सी फोर्सेस मौजूद हैं, जिसकी मोटिवेशन, लीडरशिप, कोऑर्डिनेशन, सिनर्जी, स्ट्रेटजी का हर हफ्ते डोनाल्ड ट्रंप साहब एतराफ़ करते हैं। और मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि उनका जो एतराफ़ है ना वो कोई मोहब्बत में नहीं है। वो पाकिस्तान ने जिस तरह से इंडिया की फैंटी लगाई है उसकी उसको जो डाउनग्रेड करवाया है एज अ ग्लोबल पार्टनर ऑफ इंडिया, उसके एतराफ़ पे उनकी हकीकत दिखाने का वो हर हफ्ते हमें शुक्रिया अदा कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूं पाकिस्तान ईरान नहीं है,
پاکستان دنیا اسلام کی واحد ایٹمی طاقت بھی ہے اور بہترین فوج بھی ہے دنیا کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. میں آپ کو ایک واقعہ کوئکلی بتانا چاہتا ہوں. 2 دفعہ اسرائیل کا, اور یہ میں اوپن سورس سے بتا رہا ہوں, میں کوٹ کر دیتا ہوں, پاکستان ایئر فورس کے فارمر ایئر چیف انور شمیم نے اپنی آپ بیتی میں لکھا ہے کہ جنرل ضیاء نے مجھے آرڈر کیا جب عراق کا نیوکلیئر پلانٹ اسرائیلی ایئر فورس نے اٹیک کر کے اوسیریک تباہ کیا, تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کیا پاکستان کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے. ہم نے جب F-16 لیے اور اپنے فضائی دفاع کو بہتر کیا تو انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا. یہ بہت بڑی انٹرسٹنگ بات آپ نے بتائی, بڑی انٹرسٹنگ ڈسکشن جی, جس میں جاوید چوہدری صاحب نے بڑا انٹرسٹنگ انالیسس پیش کیا. انہوں نے کہا کہ امریکہ جنگ ہار رہا ہے, اس کو فیس سیونگ کے لیے یا تو عرب ممالک کوئی پیس پرپوزل پیش کریں. چوہدری صاحب اس کو ذرا کس طرح دیکھیں گے آپ, کیونکہ اگر صرف یہی ہمارے لیے جیت کا معیار ہے کہ جب تک کہ وہ ایران لکھ کر یا ہاتھ کھڑے کر کے سرنڈر نہ کر دے, تو وہ تو شاید وہ کبھی بھی نہ کرے. لیکن جس طرح وہ اٹیکس ہو رہے ہیں, جس طرح ان کی تباہی ہو رہی ہے, جس طرح اس کی لیڈرشپ ہو رہی ہے, نہ ان کو کوئی نیا آرمی چیف کا نام سامنے آ پا رہا ہے, کوئی اس کو بھی اڑا دیں گے, اتنی جدید ٹیکنالوجی ہے اسرائیل کے پاس. تو کس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ یہ جنگ جیت رہا ہے اور امریکہ جو اس کو فیس آف چاہیے اس سٹیج پہ ابھی؟ دیکھیں, ایرانیوں کے اندر ایک خوبی یہ ہے کہ وہ نیشنلسٹ ہیں بہت زیادہ, اور نیشنلسٹ بھی ایسے نیشنلسٹ ہیں کہ اپنی قوم کے لیے وہ مرنے کے لیے تیار رہتے ہیں. اگر 9 کروڑ آبادی ہے ایران کی, تو آپ یہ اندازہ لگائیں کہ 8 کروڑ ان میں شہادت کا رتبہ اختیار کرنا چاہیں گے. شہادت ان کے ڈی این اے کا حصہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ 6000 سال پرانی تہذیب ہے, 6000 سال میں انہوں نے بڑی بڑی پاورز کو دیکھا ہے. اگر ہم یہ سوچیں کہ وہ سرنڈر کرے گا, یہ پیچھے ہٹے گا, تو یہ غلط بات ہے. وہ بالکل پیچھے نہیں ہٹے گا, سرنڈر نہیں کرے گا. یہ اس کا پلس پوائنٹ ہے, لیکن ہمارے لیے بہت ہی نیگیٹو پوائنٹ ہے, کیونکہ اگر وہ ڈٹا رہے گا تو زیادہ لاشیں اٹھیں گی وہاں سے. دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑا سا اندازہ کیجئے, اگلے 2-4 دنوں کے اندر اندر مجھے خطرہ ہے کہ امریکہ پاکستان کو گھسیٹ لے گا جنگ میں. کہ جو اس وقت مڈل ایسٹ اور امریکہ اور اسرائیل کے بیچ کی جو سچویشن بنی ہوئی ہے, اس کے اندر جیسا کہ آپ جانتے ہیں امریکہ کی طرف سے یہ آرڈرز دیے گئے پوری دنیا میں کہ ایک تو کانسلیٹس بند کی گئی ہیں جہاں جہاں پر حملے ہو رہے ہیں, دبئی میں, ریاض میں, سعودی عربیہ میں, لیکن اپنے سٹاف کو بھی وہ واپس بلا رہے ہیں. اب پاکستان سے امریکہ نے اپنے سٹاف کو آرڈر دیا ہے کہ وہ پاکستان چھوڑ کے واپس امریکہ پہنچے اور پاکستان فوری طور پر چھوڑ دیں. اس میں جو ہے سیکیورٹی کنسرنز کی وجہ سے امریکہ نے پاکستان میں اپنے غیر ہنگامی نان ایمرجنسی سٹاف جو ہے اس کو واپس بلایا امریکہ نے. اب یہ کس لیے, دیکھیں اس کی ایک بڑی وجہ تو آپ کو پتا ہے کہ سبھی کنٹریز میں, سبھی نہیں تو کم از کم ان کنٹریز میں تو یہ سچویشن ہے ہی کہ جہاں پر وار ہو رہی ہے. تو پاکستان میں کیوں کہا؟ دبئی, سعودی عربیہ, یمن, عمان, مڈل ایسٹ سے تو کہا, تو وہ تو ٹھیک ہے, پتہ ہے کہ جی اس لیے کہا. یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں کہ بھائی پاکستان سے جو آپ نے اپنا سٹاف کیوں بلا لیا. تو اتنے معصوم ہمیں بننے کی ضرورت نہیں ہے کہ پاکستان سے سٹاف جو ہے وہ کیوں بلا لیا. تو ڈیکلیریشن جو اس میں کہا گیا ہے کہ امریکی سفارت خانے کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں جو امریکن کونسلیٹ میں جو ہے کوئی حیثیت میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی, یعنی کونسلیٹ بند نہیں کیا گیا, لیکن جو حالات ہوئے اور جو آپ لوگوں نے آپ کے وہاں پر جنگجو اور جہاد اور جذبے سے معمور لوگوں نے جو وہاں پہ امریکہ کے خلاف نعرے لگائے ہیں اور جیسے خود بھی مارے گئے ہیں 35 سے 40 لوگ, تو بھائی بہت ہو گئی. شکر کریں انہوں نے یہ بند نہیں کیا آپ کی ایمبیسی.